सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं आपके साथ माहरूख शहरियार और आप इस वक्त देख रहे हैं प्रोग्राम ऐसे नहीं चलेगा। नाजरीन, भारत की जानिब से पहलगाम वाक़े की जिम्मेदारी पाकिस्तान पर डालने की जितनी जल्दी भारत को थी, शायद ही किसी और को थी कि सिर्फ 10 मिनट में एफआईआर और मुकदमा पाकिस्तान से आए दहशत गर्दों पर। पाकिस्तान समेत दुनिया भर में इस पर सवाल तो उठ रहे हैं, खुद उनके अपने भी अब सवालात पूछ रहे हैं। राष्ट्रीय जनता दल के रुकने असेंबली हैं, उनका नाम है चंद्रशेखर यादव, जिनकी जानिब से पहलगाम हमले पर सवालात उठा दिए गए हैं। जब उन्होंने कहा कि पहलगाम हमले में एक मुसलमान ने जख्मी को कांधे पर लाद कर 20 किलोमीटर तक ले जाकर जान बचाई है। पहलगाम हमला मुसलमानों के खिलाफ बीजेपी के मुनाफिकों का एक खेल है। दूसरी तरफ पहलगाम फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन में भारतीय इंटेलिजेंस एजेंसी रॉ के किरदार का सबको पता चल चुका है और ये बेनकाब हो चुका है। एक दस्तावेजात सोशल मीडिया पर वायरल हैं, लीक हुई हैं, जो कि पहलगाम हमले में भारतीय हुकूमत के मुलव्विस होने का भी वाज़ेह सबूत हैं। दस्तावेज में दी गई हिदायत और मंसूबे पर अमल दरामद में तजाद फॉल्स फ्लैग का बाइस बना है। दस्तावेज में हिदायत दी गई थी कि पाकिस्तान मुखालिफ बयानिया मीडिया पर 36 घंटे के बाद बनाना है। ISI पर यह इल्ज़ाम 36 घंटे के बाद डालना है, जबकि मीडिया ने फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन का फौरी इल्ज़ाम पाकिस्तान पर आयद करके पूरा मंसूबा ख़राब कर दिया। भारतीय हुकूमत अपनी खुफिया दस्तावेजात की सोशल मीडिया पर लीक होने की तहकीकात कर रही है। सोशल मीडिया पर लीक होने वाली दस्तावेजात में होशरुबा इंकशाफात सामने आ गए हैं। दस्तावेज में वाज़ेह हिदायत दी गई है कि वाक़े का बयानिया कुछ यूं मुरतब हो कि ये रियासत समेत गैर मुस्लिमों पर हमला बनकर उभरे। इस वाक़े को उभारने के लिए ये वक्त बहुत अहम होगा। मीडिया के इदारों को 36 से 48 घंटे पहले वाक़े की जगह पर मुतहर्रिक किया जाएगा। आपको ये बता दें कि ज़िला अनंतनाग में एक कार्रवाई अमल में लाई जाएगी। सयाहों की आमदो रफ्त की निगरानी के बहाने ख़ास जगहों पर अपने फील्ड ऑपरेटर्स तैनात किए जाएंगे। हमले के 2 से 4 घंटे के अंदर AI सिस्टम के तहत गवाहों के बयानात तक ले लिए जाएंगे। धुंधली वीडियोस की मदद से वाक़े की तस्वीरें दोबारा बनाई जाएंगी। मरकजी हैशटैग के बजाय 200 से ज़ायद सोशल मीडिया अकाउंट्स के जरिए गलत मालूमात की मुहिम चलाई जाएगी और ISI पर इल्ज़ाम डालने के लिए ट्रेंड्स को बगैर कंट्रोल के फैला दिया जाएगा। बहस का रुख कश्मीर से हटाकर आलमी इस्लामी साजिशों की जानिब मोड़ने की कोशिश की जाएगी। शुमाली कमान हमले की जगह के करीब से मिलने वाली ख़त किताबत को ISI से मुंसलिक करेगी और फिर फॉरेंसिक अंदाज में ISI की मुबैना दस्तावेजात लीक करेगी। ऑपरेशन को अमरीकी नायब सदर JD वेंस की सिफारती मौजूदगी के मुताबिक तरतीब दिया गया है। आलमी बरादरी से इंसदाद दहशतगर्दी पर यकजहती की अपील भी की जाएगी। शोपिया में मुतबादिल निज़ाम फ़ाल कर दिया गया है और लीक होने की सूरत में मुतबादिल प्लान को फौरी तौर पर सामने लाया जाएगा। LOC पर पाकिस्तान की तेज़ पेश कदमी भारत के कंट्रोल को चैलेंज कर सकती है। इसी वजह से 1.3 किलोमीटर की हद की खिलाफ वर्जी अक़वाम मुत्तहिदा या चीन की सालिसी को दावत दे सकती है। लिहाजा भारतीय पेशकदमी को 1.2 किलोमीटर तक महदूद रखने की हिदायत जारी कर दी गई हैं। अब इस सारी रिपोर्ट को पढ़कर तो किसी कम अकल को भी समझ आ जाना चाहिए कि काम कैसे करना है। इतना क्लियर कट है, लेकिन क्या करें भारत का, जिसकी अकल पर ही ताले लगे हुए हैं। अपनी हिंदुत्वा सोच को बचाने के लिए हर किसी की जान के पीछे पड़ा है। तमाम मामला पर बात करेंगे। हमारे मेहमान हमारे साथ हैं। हमारे साथ मौजूद होंगे मेजर जनरल रिटायर्ड तारिक रशीद साहब, इसके साथ साथ AVM एजाज मलिक हमारा साथ देंगे। इख्तियार वली भी प्रोग्राम में आगे जाकर हमें ज्वाइन करेंगे और इसके साथ साथ ब्रिगेडियर रिटायर्ड वकार हसन भी हमारे साथ होंगे। सबसे पहले हम बात कर लेते हैं AVM एजाज मलिक साहब से। एजाज साहब, एक पूरी रिपोर्ट मैंने आपको पढ़कर बताई है। सुबह से हम देख रहे हैं कि इंटरनेट पर वायरल है। किस तरह से प्लान करना है, क्या क्या प्लान किए गए हैं। ना सिर्फ प्लानिंग बल्कि इसका मुतबादिल भी सामने था। अगर ये 36 से 48 घंटे हो जाते, प्लान के मुताबिक सब कुछ होता रहता, तो ना जाने क्या हो जाता। लेकिन हमने देखा ये कि उनके मीडिया की जानिब से सारा प्लान ख़राब किया गया, सारा भांडा फोड़ दिया गया और अब भारत के हाथ में कुछ भी नहीं है। जी, मैं कह रहा था जी कि वैसे तो इससे पहले भी कभी भारत का कोई फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन और उसकी आड़ में जो भी उनके नापाक अज़ाइम होते हैं और उस पे बेस जो उनकी प्लानिंग होती है वो कभी भी कामयाब नहीं हुई। लेकिन इस बार शायद किस्मत मुकम्मल तौर पर उनके साथ ही नहीं है और उनका पूरा प्लान ही जो है
وہ بالکل رائٹ فرام جس کو کہتے ہیں نا HR یا جو ایک زیرو ٹائم لائن ہوتی ہے وہ اسی سے خراب ہو گیا اور پھر مزید خراب سے خراب تر ہوتا چلا گیا. یہ جو بھی آپ نے رپورٹ پڑھی ہے اس سے آپ کو پتہ چلتا ہے کہ انہوں نے کس طرح سے اس پوری چیز کو پلان کیا اور پھر وہ اس کو کس طرح آرکسٹریٹ کرنا چاہ رہے تھے. اور ظاہر ان کے پاس اس کے لیے بے پناہ فنڈنگ، ریسورسز اور ایک پورا میکنزم تو موجود ہے ان کی ایجنسیز میں، اور یہ اس کام کے ماہر ہیں. کیونکہ نہ صرف یہ کہ یہ پاکستان کے خلاف بلکہ دنیا میں اور جگہوں پر بھی بھارت کے بہاف پہ یہ آپریشنز کرتے ہیں، اور پھر اس کا جو پوسٹ ایونٹ میڈیا مینجمنٹ ہوتی ہے وہ بھی یہ کرنے کے ایکسپرٹ ہیں. لیکن اس دفعہ انہوں نے جس طرح کی کریٹیکل جو ہے نا ٹائم لائنز اچیو کرنی چاہیے وہ کوئی بھی چیز ان کی فیور میں نہیں ہے. اور میرا خیال ہے کہ اگر ان میں تھوڑی سی بھی سیمبلنس ہو ریشنلٹی کی یا لاجیکل تھنکنگ کی تو اب بھی وقت ہے کہ وہ اس میں سے کوئی ایگزٹ لے لیں. کیونکہ اگر وہ ایسکلیشن کو اسی طرح برقرار رکھتے ہیں یا اس کو تھوڑا سا بھی اپ گریڈ کرتے ہیں تو پھر اب تک جو پاکستان کی قیادت اور پاکستان کی جو آرم فورسز ہیں وہ جتنا ریسٹرینٹ کا مظاہرہ کر رہی ہیں، وہ جتنا تحمل اور بردباری کا ایک اسٹیٹ پالیسی کے مطابق کہ ہم ایک نیوکلیئر آرمڈ رسپانسبل اسٹیٹ ہیں، وہ پھر یہ کنٹرول ہمارے ہاتھ سے نکل جائے گا. کیونکہ پھر تو ہم بھی باؤنڈ ہوں گے اپنے جو ہمارے قوم کی توقعات ہیں یا جو ہمارے سیکیورٹی کنسرنز ہوتے ہیں، جو کرائسس سچویشن ہمیں کرنا ہوتا ہے وہ پھر ہم بھی سٹارٹ کر دیں گے. اور یہ ایک ایسا جو ہے نا میکنزم ہے کہ وہ اگر ایک بار چیز شروع ہو جائے تو پھر وہ شاید کسی لیکن کے بھی اچھا اعجاز ملک صاحب، چونکہ یہ سارا جو معاملہ ہے ہم نے دیکھ لیا ہے کہ اب یہ انٹرنیٹ پہ جس طرح سے وائرل ہے، ظاہر ہے پوری دنیا کے سامنے ہے کیونکہ انٹرنیٹ کی رسائی تو پوری دنیا میں ہے، تو اب کیا سمجھتے ہیں جو بھارت کا پورا ایک امیج ہے اس کو کتنا ڈینڈ لگے گا؟ دیکھیے جی، بھارت کا آپ دیکھیے اس سے پہلے وہ ایک ڈس انفارمیشن لیب یورپین، وہ بھی ایک بہت بڑا سکینڈل آیا تھا. بھارت کا کینیڈا میں ٹرانس نیشنل لیول پہ جو ہے دہشت گردی، امریکہ میں بھی ریسنٹلی جو ہے جسٹس فار سکس کی لیڈرشپ کے اسیسینیشن کا پلان. تو اس طرح کے بڑے بڑے کرائسس ان کے پاس ہیں جس کو انہوں نے مینیج کیا ہے، کیونکہ ان کی بہت میسیو انویسٹمنٹ ہوتی ہے اپنے میڈیا کے لیے. اور بدقسمتی سے دنیا بھر میں ان کے جو ہے نا ویل ویشر موجود ہیں یا وہ لوگ یا وہ ممالک موجود ہیں جن کے ساتھ ان کے انٹرسٹ، سوشو اکنامک انٹرسٹ جو ہیں وہ الائن کرتے ہیں یا کنورج کرتے ہیں. تو اس وجہ سے وہ جو ہے بھارت کے ایون اگر ان کے بارے میں واضح ثبوت بھی ہوں، کیا ہم نے یادیو کے سلسلے میں ثبوت نہیں دیے تھے؟ یا ہم نے 2019 کے جو ایکٹ تھا اس کے بعد کیا ہم نے انٹرنیشنل میڈیا کو اور پھر سوئفٹ ریٹارڈ کی ساری چیزیں ہم نے انٹرنیشنل میڈیا کو نہیں؟ بالکل اعجاز ملک صاحب اس پوائنٹ کو یہیں سے کنٹینیو کریں گے. اس وقت ذرا میں بات کر لیتی ہوں، طارق رشید بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں اور AVM اعجاز ملک بھی ہمارے ساتھ ہی موجود ہیں. طارق رشید صاحب، میں آپ سے جاننا چاہوں گی کہ ابھی ہم نے دیکھا ہے جس طرح سے یہ رپورٹ ہمارے سامنے آئی ہے، اس کے بعد تو تمام تر چیزیں عیاں ہو چکی ہیں. اگر ہم گزشتہ روز کی بات کر لیں تو جو پریس کانفرنس وغیرہ کی گئی ہے، پاکستان کے پاس جو ثبوت آئے ہیں باقاعدہ چلا کر دکھائے گئے ہیں، جس کے اندر جو انڈین فوج ہے، جو انڈین آرمی کے آفیسرز ہیں، جو کمیشن آفیسرز ہیں، وہ یہ بات کر رہے ہیں کہ کس طرح سے دہشت گردی کے واقعات ہونے ہیں، کس طرح سے یہ پوری پلاننگ کرنی ہے. ایک جانب ہم ان کو دیکھتے ہیں، جبکہ دوسری جانب یہ جو رپورٹ ہے یہ را کے دہشت گردوں کے حوالے سے سارا معاملہ صاف کر دیتی ہے. تو کیا ان کی جو فوج ہے وہ بھی اسی پیج پر ہے جس پر یہ دہشت گرد کام کر رہے ہیں؟ یہ معاملہ ہوا کیا ہے؟ لگ کیا رہا ہے آپ کو کہ اس میں اصل جو جڑ ہے وہ کون ہے؟ پہلگام کا جو واقعہ ہوا، جیسے آج ڈیلی ٹیلی گراف کی یہ رپورٹ لیک ہوئی ہے اور جس میں راؤ کے کسی جو آفیشل ہے جو کہ ہندوستان تبلیغ نہیں کرتا، اس نے رپورٹ لیک کرتا. یہ سارا راؤ کا اور کچھ تھا اور انہوں نے کہا کہ انتناز میں یہ آپریشن ہوگا اور اس طرح سے لوگ مارے جائیں گے اور اس کے جو ہے جواز میں ہم جو ہے نا چیزوں پہ اور زیادہ سختی کریں گے، ان کی پراپرٹیز پہ قبضہ کریں گے
اور انڈس جو ہے ٹریٹی کو پاکستان کے ساتھ اس کو ہم انل کر دیں گے، اور ساتھ ہی جو ہے پاکستان پہ پریشر ڈالیں گے کہ ہم آپ سے حملہ کرنے آ رہے ہیں، اور ساتھ ہی ان کا یہ مقصد بھی تھا جیسے باہر میں اکتوبر نومبر کا الیکشن اناؤنس ہو چکے ہیں، اور باہر جو ہے دوسری بڑی اسٹیٹ ہے انڈیا کی، اور اس کی 40 سیٹیں ہیں ان کی لوک سبھا، تو ان کی حکومت بھی جو ہے بی جے پی کی ان کی اپنی سیٹیں 240 ہیں اور 272 کی سیٹیں مکمل کر کے وہاں حکومت کرتے ہیں. تو اور جو دوسری انڈیا کانگریس ان کی جو الائنسز ہیں ان کی 235 سیٹ، تو ٹوٹل یہ 32 سیٹوں کے سہارے کھڑے ہوئے ہیں، اور 40 سیٹیں صرف باہر کی ہیں. تو باہر میں اگر الیکشن ہارتے ہیں یا باہر کے جو ممبر آف پارلیمنٹ ہیں وہ ان سے علیحدہ ہو جائیں تو بی جے پی گورنمنٹ آج بھی تاش کے پتوں کی طرح گر سکتی ہے. تو اوور آل یہ ان کا پلان تھا، پر پاکستانی میڈیا نے، پاکستان نے بڑا اس کا رسپانس دیا، اور بڑے کامن سینس والے پوائنٹڈ کوشچن تھے جو اب انڈیا کے اپوزیشن، انڈیا کی سین وائسز، اس لیے پورا ہندوستان ان سے کر رہا ہے کہ بھئی آج 10واں دن ہے، کوئی آپ ثبوت نہیں دے رہے، آپ ہوا میں الزام لگا رہے ہیں. وہ آپ کہتے ہیں 26 بندے مارے، 24 مارے گئے، وہ کدھر چلے گئے؟ کسی کو لاش دکھائیں. وہ جو مارنے والے تھے وہ کہاں چلے گئے؟ آپ نے وہاں 9 لاکھ فوج رکھی ہوئی ہے، بہت بڑا سیکورٹی لیبس ہے، آپ خود ہی فیصلے کر رہے ہیں، خود ہی الزام لگا رہے ہیں، خود ہی جوری بن کے ججمنٹ پاس کر رہے ہیں، اور خود ہی سزائیں دینے کی سوچ رہے ہیں. تو پاکستان جو ہے وہ ایک نیوکلیئر طاقت ہے، اور انہوں نے بڑا کلیئر کہا ہے آپ کو کہ اگر آپ نے جنگ چھیڑی تو جنگ ہم ختم کریں گے، اور آپ سے بڑھ کے ہم جو ہے ٹک فار ٹیٹ پہ نہیں رہیں گے، ہمارا رسپانس آپ سے ایک درجے بڑا ہوگا. تو آپ کیا کر رہے ہیں؟ جیسے ان کے فاروق عبداللہ صاحب کہہ رہے ہیں کہ بھائی آپ ہم پہ ایٹم بم کروا رہے ہیں، عقل کے ناخن لیں. تو اندر اس وقت بڑی اس کی نا ڈسینشن ہے، ڈویژنز ہیں. پھر ساتھ ہی انہوں نے دیکھیں وہاں ندل کمانڈ کمانڈر جو ہے سچندرا کمار، اس کو سیک کر دیا، کیونکہ اس نے اس کو کہا کہ جی میں نے پاس جو ثبوت کوئی ایسا نہیں ہے کہ یہ پاکستان نے کرایا ہے، اور میرے پاس کوئی ایویڈنس نہیں ہے. تو اس کے کہنے پہ انہوں نے اس کو ریموو کر دیا، اور نیا وہ شرما صاحب وہاں پوسٹ کر دیے ہیں. تو انڈیا اس وقت بالکل بوکھلاہٹ کا شکار ہے، اس کے اندر ڈویژن آ گئی ہے، ڈسینشن ہے، اور مودی بڑا پریشر میں ہے. اور جیسے آپ نے دیکھا کہ 4 رفال طیارے بھی پاکستان کی طرف انہوں نے پرسوں رات بھیجے، تو جب آئے تو ہم لوگ تو پہلے سے تیار تھے، ہم انہیں دیکھ رہے تھے کہاں سے اڑے، کیسے پاکستان کے نزدیک آ رہے، اور ان کے پاس بھی کیونکہ آن بورڈ ریڈار وغیرہ لگے ہوتے ہیں، تو انہوں نے دیکھا کہ پاکستان کی شاہین ہواؤں میں ہے، تو وہ ڈر کے واپس بھاگ گئے. بالکل ایسا ہی پریپریشن ہماری پوری ہے، اسٹینڈ بائی پر بھی ہیں، اللہ نہ کرے کس طرح کا کوئی واقعہ ہوتا ہے. میں آپ کی جانب دوبارہ بھی آتی ہوں. اختیار ولی صاحب، میں آپ سے یہ جاننا چاہ رہی ہوں، اب اتنے سارے ثبوت ہمارے سامنے ہیں، 2 پریس کانفرنسز ڈی جی پی اس پہ بڑی کر چکے ہیں، اور تمام تر چیزیں شواہد کے ساتھ، میپس ہیں، ویڈیوز ہیں، پکچرز ہیں، وہ ساری دنیا کے سامنے رکھ چکے ہیں. ڈونٹ یو تھنک سو کہ اب ہمارے وفود کو جانا چاہیے، مختلف ممالک کے سربراہان سے ملاقات کرنی چاہیے، ڈوزیئرز دینے چاہیے، ان کو بھیجا جائے، ان کو دکھایا جائے کہ بھائی یہ ثبوت ہمارے پاس ہیں، کیونکہ یہی تو موقع ہے ہمارے پاس جو ہمارا سٹانس ہے اس کو مزید سٹرونگ کرنے کا. تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ. دیکھیں، سب سے پہلے میں آپ کو یہ بتاؤں کہ یہ جو واقعہ ہوا پہلگام والا، جو ڈرامہ انہوں نے رچایا، تو اس میں اب تک کی ہماری جو سب سے بڑی 2 مووز جو ہیں وہ بڑی کامیاب ہوئی ہیں. میں آپ کو وہ بتا دوں. سب سے پہلے ہمارا پولیٹیکل جو موو تھا وہ یہ تھا کہ جو وہ گیم کھیلنا چاہتے تھے یہ بالی ووڈ کے اداکار، مجھے تو وہ کوئی لیڈر اور کوئی انڈیا کی سرکار وہ لگتی نہیں ہے، تو وہ اداکار کچھ زیادہ ہیں اور نیتا کم ہیں. انہوں نے یہ جو ہم پہ الزام لگایا کہ اس میں آپ انوالو ہیں، پاکستان انوالو ہے. سب سے پہلے تو یہ اس کی اپنی سیکیورٹی ایجنسیز پر ایک سوالیہ نشان اٹھا. تو پھر ہمارا جو پولیٹیکل موو تھا وہ یہ تھا، وزیر اعظم کا یہ اسٹیٹمنٹ کہ آپ آئیے اور اس کی ہم 3rd پارٹی انسپیکشن کراتے ہیں، انویسٹیگیشن کراتے ہیں، اس سے دودھ کا دودھ اور پانی کا پانی ہو جاتا ہے. آج اگر آپ نے دیکھا ہو تو امریکی وزیر خارجہ کی بات ہوئی ہے وزیر اعظم سے بھی، اور وہاں کے فورن منسٹر سے انڈیا سے بھی، اور ان کی باتوں کا جو مدعا ہے وہ یہی رہا کہ انڈیا جو ہے ان کو چاہیے کہ وہ پاکستان کے ساتھ جوائنٹ انویسٹیگیشن میں مدد کرے. میرے خیال میں وہ ہمارا بڑا رائٹ موو تھا جو کامیاب ہو چکا ہے. اور دوسرا جو کل ہماری پاک فوج نے، ایک تو آرمی چیف جنرل عاصم منیر کا جو دورہ تھا اگلے بارڈر پر مورچوں پر، میرے خیال میں وہ دیٹ واز اے کلیئر میسج کہ ہم جنگ کو اوائڈ کرتے ہیں، امن پسند لوگ ہیں، لیکن اگر جنگ مسلط کی جاتی ہے
तो पाकिस्तान का बच्चा फिर उस जंग में इन्वॉल्व हो जाता है और फिर हारेंगे नहीं। रात को DGISPR ने बड़ी अच्छी बात की एंड आई लव इट। शुरू आप करेंगे, खत्म हम करेंगे? कि जंग शुरू करना जो है ये आपका शौक है, ये आपकी मर्जी है, लेकिन फिर इसको ले जाना कहाँ पर है, किस तरह खेलेंगे और फिर इसका अंजाम क्या होगा, दैट इज आवर चॉइस। वो फिर हम अपनी मर्जी के मुताबिक करेंगे। सही। तो मेरे ख्याल में इस वक्त हम अगर ये 2 मूव रख लें और फिर इस तरफ पाकिस्तानी कौम को देख लें, यार मैं आज के कौम के जज्बे को देख रहा हूँ एंड आई कैन ओनली इमेजिन, हम तो उस वक्त थे नहीं, कि 1965 में इस कौम का जज्बा कैसा था। एग्जैक्टली। ऐसा लगता है कि हमारी कौम बिल्कुल रेडी बैठी है कि तुम जंग का ऐलान करो, तुम कोई हिमाकत फिर तो करके दिखाओ। अच्छा इख्तियार मियां साहब, यहाँ तो ना मजाक चल रहा है, हमारी कौम इतनी ज्यादा पुरसुकून है, उनको मालूम है कि अगर कुछ हुआ तो फिर हम क्या कर सकते हैं कि वो चाय बना के पेश करें और कह रहे हैं कि हमने तो चाय बना दी है, लेकिन उनके फौजी तो आई नहीं है अभी तक, जवान कहाँ है उनके? देखिए उसकी 2-3 वजूहत हैं। एक तो आपके वजीर आजम की सीट पर एक ऐसे वजीर आजम बैठे हैं जो फिर मारते कम और भगाते ज्यादा हैं, और जब भगाने पर आते हैं तो फिर वो छोड़ते भी नहीं। और वो नवाज शरीफ का अपडेटेड वर्जन है जो 5 के मुकाबले में 6 धमाके करने वाला था, जिसने JF-17 थंडर बना के दिया, गौरी, शाहीन और अब्दाली मिसाइल बना के दिए। फिर उसके बाद अगर हम आ जाए अस्करी क़यादत पर, तो हमारा जो जनरल है वो सिर्फ जनरल नहीं है, वो फिर लड़ाका जनरल है, और साथ ही साथ वो हाफिज कुरान भी है, दीन इस्लाम और ईमान की कुव्वत से भरपूर है। ऊपर से हमारी कौम ऐसी कौम है कि जो ये कह रहे थे कि भाई अभिनंदन को हवाला करने से पहले थोड़ा हमारे हाथ में दे देते तो थोड़ा सा हम भी इस पर अपना दिल हल्का करते, फिर उसके बाद देखते। शर्म इनको आती नहीं है, तलगोशर इनका अभी तक हमारी कैद में पड़ा हुआ है, इनको ये हया आती नहीं है कि मतलब ये कहते हैं क्रॉस बॉर्डर टेररिज्म। मुझे बताइए कि ये जो कुलभूषण यादव था वो यहाँ पर किस मिशन से आया था? ये जो अभिनंदन था उसका पाकिस्तान में जहाज उड़ा के दाखिल होना क्या था? व्हाट डू यू थिंक कि पाकिस्तान कोई बनाना रिपब्लिक है, या हम कोई तुम्हें दिवालिया या सोमालिया लगते हैं, या यहाँ पर कोई तुम्हें क्या लगता है कि कैसी हुकूमत है? नो, ऐसा नहीं है। अब इसके बाद मेरे ख्याल में सिविल, अस्करी क़यादत और पाकिस्तानी कौम जब ये तीनों इकट्ठे होते हैं तो इसके नताइज वही निकलते हैं जिस तरह 1965 के थे। सही। तो मेरे ख्याल में ये बेवकूफ नरेंद्र मोदी अगर किसी अपने इलेक्शन बिहार में जो होने लगा है उसके लिए उसने ये ड्रामा रचाया है, तो वो ड्रामे करता रहे। हमने अपनी तैयारी कर ली है, मशकें हमारी चल रही हैं, जिस तरह पाक फौज अपनी मशक कर रही है, यकीन करें पाकिस्तानी कौम ने अपने घरों में अपने तहखाने साफ कर लिए और अपने बंदूकों की बैरल जो है वो साफ कर लिए और बुलेट्स निकाल के उसको भी तेल दे दिए। हर बंदा यहाँ पर माएँ बहनें लड़ने के लिए तैयार हैं, तो ऐसी कौम को कोई शिकस्त नहीं दे सकता। शिकस्त इंडिया का मुकद्दर है इंशाल्लाह, और ये कोई बेवकूफ़ी करेंगे भी नहीं। और अगर इन्होंने की तो मेरे ख्याल में इनके इतने टुकड़े होंगे कि फिर ये वही गाना गाएंगे कि इस दिल के टुकड़े 1000 हुए, कोई यहाँ गिरा और कोई वहाँ। चलें, साथ ही रहिएगा। नाजरीन, पैनल हमारे साथ मौजूद है, बड़ी हम गुफ्तगू हो रही है। इस वक्त हो गया एक ब्रेक का, ब्रेक के बाद वापस आते हैं। वेलकम बैक नाजरीन, हमारे मेहमान हमारे साथ ही मौजूद हैं। गुफ्तगू के सिलसिले को एक बार फिर से आगे बढ़ाएंगे। एजाज साहब, आपकी जानिब आना चाहूँगी। पहले से ही पाकिस्तान प्रेडिक्ट कर रहा था कि जिस तरह से JD वेंस का दौरा था उसको सामने रखते हुए सब कुछ तरतीब दिया गया। आज जब ये रिपोर्ट सामने आई है रॉ से मुतालिक, प्लानिंग से मुतालिक, उसमें भी ये बात वाज़ेह हो चुकी है। एक जानिब ये है, दूसरी जानिब हम देख रहे हैं कि जो मोदी है वो बिहार के दौरे पर है और वहाँ पर वो जंग के ऐलानात कर रहा है और वो कह रहा है कि देखना मैं क्या कर दूंगा, जस्ट फॉर मतलब सिंपैथी गेन करने के लिए अपने लोगों की, क्योंकि वहाँ पर आगे आने वाले दिनों में, आगे आने वाले माह में इलेक्शन होने वाले हैं। देखिए, इससे पहले भी जो हिस्ट्री है सन 2000 से अगर हम देखें मुतअद्दिद फॉल्स फ्लैग ऑपरेशन की, तो अमूमी तौर पे उसके 3 जो है ना उसके पहलू होते हैं। एक पहलू जो डोमिनेंट होता है वो इनके अपने डोमेस्टिक जो है कंपल्शन या डोमेस्टिक ऑडियंस होते हैं जो कि पॉलिटिकली मोटिवेटेड इनके अज़ाइम होते हैं। जैसे अभी आपने फरमाया कि बिहार में इलेक्शन आने वाले हैं, तो ये अपने जो वहाँ के वोटर्स हैं
ان کی सिंपैथीज गेन करना, क्योंकि बदकिस्मती से भारत में जो इलेक्शन कैंपेन्स होती हैं, पाकिस्तान बैशिंग और फिर मुसलमानों के साथ नारवा सलूक और हिस्ट्री को जो है वो तोड़ मरोड़ के बयान करके जो है ना अपने पुराने जो इनके राजवाड़े होते हैं उनको ग्लोरीफाई करना, ये उनकी इलेक्शनरिंग कैंपेन का एक हिस्सा होता है। जबकि उसके बरक्स आप देखिए पाकिस्तान में अगरचे कश्मीर हमेशा से हमारी फॉरेन पॉलिसी का एक कॉर्नर स्टोन है, लेकिन हमारे यहाँ ये कभी भी इलेक्शन कैंपेन का भारत के खिलाफ कोई नारेबाजी या कोई इंडिया बैशिंग किसी भी पार्टी, वो भले राइट विंग पार्टीज हो या वो लिबरल्स हो, ये हमारे यहाँ कभी भी किसी सियासी पार्टी ने इसको अपने इलेक्शन का हिस्सा नहीं बनाया। क्योंकि हम लोग अगरचे अभी भी, मैं नहीं कहता कि हम एक बहुत बड़ी या स्टेबल जमहूरियत हैं, हम अभी भी इवॉल्व कर रहे हैं, लेकिन हमारे मुआशरे में जो है वो मियाना रवि, रवादारी, ये हमारे मुआशरे में मौजूद है, इसलिए हम लोग ये नहीं करते। दूसरा पहलू जो होता है भारत का, वो ये होता है कि वो पाकिस्तान से हमेशा से एक जो है ना इनहेरेंट कंपटीशन में होते हैं। अपनी बड़ी इकोनॉमी और अपने बड़े पॉलिटिकल साइज और सब कुछ होते हुए भी वो पाकिस्तान की तरक्की या पाकिस्तान की प्रोग्रेस या अगर कभी पाकिस्तान को इंटरनेशनल जियोपॉलिटिक्स में कोई रेलेवेंस मिल रही हो तो वो उससे वो हाइफ होते हैं और वो अपना एंटी पाकिस्तान प्लान जो है ना वो अपने जो उनके टॉप सीक्रेट रिकॉर्ड्स में से निकाल के प्ले बुक वो उसको दोबारा से जो है ना इम्प्लीमेंट कर देते हैं। और आखिरी चीज ये है कि ये अपने आप को मजलूम पेश करना चाहते हैं और ये वेस्टर्न सोर्सेस बिलखुसूस अमेरिका से ये इस की आड़ में ये बेहतरीन इक्विपमेंट, फंडिंग या इनडायरेक्ट जो है ना इकोनॉमिक बेनिफिट लेना चाहते हैं कि देखिए हम तो आपके साथ हैं, हम तो अमन पसंद हैं, लेकिन हमारा हमसाया जो है वो हमारे खिलाफ हर वक्त जो है ना कोई रेशा दवानियों में मसरूफ रहता है। तो आप आइए, आप टेक्नोलॉजी से, आप अपनी फंडिंग से हमारे साथ स्ट्रेटेजिक अलायंस करके हमारी मदद कीजिए। बिल्कुल ऐसे ही हमेशा से जो भारत का वतीरा है वो यही रहा है। तारिक साहब, मैं आपकी जानिब आना चाहूँगी। मैं एक रिपोर्ट पढ़ रही थी अभी गुज़िश्ता रोज़ द इकोनॉमिस्ट की, जिसमें बाकायदा तौर पे पाकिस्तान की बॉडी लैंग्वेज पर गुफ्तगू की गई है। पूरी एक रिपोर्ट शाया हुई है जिसमें बताया गया है कि जो पाकिस्तान का मूड है बेसिकली वो क्या है। और वो लिख रहे हैं कि 2019 के अंदर जिस तरह से एक सॉफ्ट इमेज पाकिस्तान ने अपना दिखाया था, अभिनंदन को बड़ा प्रोटोकॉल दे के वापस किया था, लेकिन इस बार अगर ऐसा कुछ होता है तो फिर पाकिस्तान लचक नहीं दिखाएगा, क्योंकि पूरी दुनिया को नजर आ रहा है कि पाकिस्तान ने हमेशा कर्टिसी की बात की है, हमेशा डिप्लोमेसी के हवाले से बात होती है, डायलॉग पर बात होती है, लेकिन इस बार पूरी दुनिया को मालूम है कि पाकिस्तान किस मूड में बैठा है। बिल्कुल, देखिए पाकिस्तान में ने भी ऐसा ग्रेजुअली जो है वो हिस्ट्री से लर्न किया है और आगे से ज़्यादा एक मजबूत मुल्क के तौर पे उभर रहा है। और आप देखें कि इंडिया पाकिस्तान में पिछली 2 दिहाइयों से BLA के थ्रू और ये फितना और ख़वारिज के थ्रू दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहा था। और इनके जो थे नेशनल सिक्योरिटी एडवाइज़र अजीत डोवल वगैरह, अमित शाह, ये खुल के पाकिस्तान के खिलाफ बयान देते थे कि हम वहाँ कर रहे हैं, हम उन्हें सपोर्ट करते रहेंगे और वहाँ अलहदगी की तरीके हैं। और फिर जाफर एक्सप्रेस का देखें इंसिडेंट हुआ तो हमें सारे सबूत थे, लेकिन हमने कभी नहीं कहा कि हम इंडिया के खिलाफ अटैक करने लगे हैं, हम उन पर हमला करने लगे हैं। हमने एक बड़े जिम्मेदार और जो है एक बड़े रिस्पॉन्सिबल मुल्क के तौर पे कहा कि ये इंडिया कर रहा है, हमारे पास सारे शवाहिद हैं और हम ये इंटरनेशनल फोरम पे पेश करेंगे, यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में पेश करेंगे, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में लेके जाएंगे, P5 कंट्रीज को बताएंगे, हर फोरम पे इनको करेंगे बेनकाब। और साथ साथ आपको जैसे पता है कि इंडिया इस वक्त दुनिया का वाहिद मुल्क है जो स्टेट स्पॉन्सर टेररिज्म में दुनिया के सामने एक्सपोज हो गया है। आप देखें 3 इन्होंने सिख मार दिए कनाडा में, और दुनिया का वाहिद मुल्क है भारत के P7 कंट्री का जिसका कनाडा मेंबर है, उसने उनको ट्रूडो साहब जो पिछले उनके प्राइम मिनिस्टर थे, उन्होंने पार्लियामेंट के फ्लोर पे कहा कि इंडियन स्टेट इसमें इन्वॉल्व है। अब देखिए स्टेट लेवल पे उसको इनको इम्प्लीकेट कर रहे हैं।
دوسرا آپ دیکھیں یہ جو تھا گروپتونت سنگھ منو, اس کو مارنے کی کوشش کی سکھ لیڈر. تو ابھی انہوں نے کیا کیا؟ ابھی 2 دن سے مسلسل سکھوں کو مار رہے ہیں, کبھی گاڑیاں چلا دیتے ہیں ان کے اوپر, کبھی اسٹریٹ فائر کھول دیتے ہیں ان کے اوپر, جسٹ بیکاز کہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہم پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں. اور آپ دیکھیں وہ سکھ کہہ رہے ہیں کہ جی آپ یہاں سے پنجاب سے گزر کے دیکھیں, ہم آپ کے سارے سپلائی لائن کاٹ دیں گے. اور سکھوں کے لیڈر نے, ان کی بڑی فوج کا حصہ سکھ بھی ہیں, تو انہوں نے کہا کہ جی آپ ان کے ساتھ چھوڑیں, پاکستان ہمارا دوست ہے, خالصتاً آزاد ہوگا, ہم پاکستان کے ساتھ مل کے رہیں گے, اور آپ نے بالکل ان کو اندر سے ساتھ نہیں دینا. تو دیکھیں انڈیا بری طرح ایکسپوز ہو چکا ہے, اور اندر سے جیسے پاکستان میں جب سے یہ پہلگام کا ہوا ہے ایک یونٹی آئی ہے, تمام پولیٹیکل پارٹیز مل کے فوج کے ساتھ کھڑی ہوئی ہیں, اور لوگ اپنا پاکستانی قوم کا جذبہ جو پہلے بھی تھا بڑا, اب بھی دیکھ رہے ہیں کہ وہ ساتھ ایک مدعا قوم کی طرح کھڑی ہو گئی ہے. اور جنگیں ہمیشہ قومیں لڑا کرتی ہیں, ٹھیک ہے فوج لڑتی ہے, بٹ فوج کو ساتھ عوام کی سپورٹ ہوتی ہے. تو انڈیا اس اوور آل سچویشن چاہے اندرونی لے لیں یا بیرونی لے لیں, جیسے کہتے ہیں نا, یو کین فول سم آف دی پرسن سم آف دی ٹائم, بٹ یو کی ناٹ فول آل دی پرسن آل دی ٹائم. تو مودی صاحب کا جو تھا نا بغل میں رام رام, ویسے منہ سے رام رام اور بغل میں چھری, وہ دنیا کے سامنے آتا جا رہا ہے. اور سب سے بڑی بات جو آخر میں یہ کہنا چاہوں گا کہ دیکھیں امریکن جو سیکرٹری آف اسٹیٹ تھی میڈرن البرائٹ, اس نے کتاب لکھی ہے مائٹی اینڈ آل مائٹی, جس میں جس کا پریفیس ہے ان کے سابق صدر جو 8 سال تک صدر رہے بل کلنٹن, اس نے لکھا ہے. اور اس نے لکھا ہے کہ ہیڈ آئی ناٹ گون ٹو انڈیا in 2000, تو 36 Sikh who were murdered by their own forces might have been alive today. صحیح. تو امریکہ بھی ان کا بہناک چہرہ جانتا ہے. بالکل. اچھا, امریکہ کے حوالے سے آپ گفتگو کر رہے ہیں, ذرا اس پوائنٹ کو میں آگے بڑھا لیتی ہوں. ہمیں جام خام علی صاحب بھی جوائن کر چکے ہیں پروگرام میں, تجزیہ کار ہیں, سینئر اینالسٹ ہیں, ان کے پاس بھی آؤں گی. اختیار ولی صاحب, پہلے میں آپ سے سوال لے لیتی ہوں, مجھے یہ بتائیے گا کہ اب گورنمنٹ آف پاکستان کا آگے کیا موڈ ہے, کیا پلان ہے, کیونکہ ہم نے سارے شواہد بھی پیش کر دیے ہیں, لیکن اس کے باوجود بھی جو بات ابھی وہیں تک اٹکی ہوئی ہے. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا ہے کہ جے ڈی وینس کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, وہ بھی بالکل صاف آیا ہو چکی ہے. تو اب آگے گورنمنٹ آف پاکستان کی جانب سے کیا اسٹیپس لیے جانے چاہیے, یا وہ کیا لینے جا رہے ہیں, آگے کیا ہوتا دیکھ رہے ہیں ہم؟ پاکستان کی حکومت نے اس وقت یہ پلان کر کے رکھا ہوا ہے, اور میرے خیال میں اٹس اے ویری نائس اسٹریٹجی, ویری بیوٹیفل اسٹریٹجی, کہ ہم پوری جو ہمارے نیبرہڈ کی کنٹریز ہیں, چائنا ہو گیا, ایران ہو گیا, جاپان ہو گیا, اس کے علاوہ ترکی کے ساتھ جتنے مسلم دوست ملک ہیں, سعودیہ ہو گیا, یو اے ای, قطر, ان سارے ملکوں کے ساتھ ہمارا رابطہ وزیر اعظم صاحب خود کر رہے ہیں, اور فارن منسٹر صاحب لگے ہوئے ہیں اس میں. اور اس میں یہ تمام دوست ممالک جتنے ہیں ان کو آن بورڈ رکھ کر ان کو اصل سچویشن بتائی جا رہی ہے کہ وہ بھی اس بات پہ ہمارے موقف کی تائید کریں کہ انڈیا جو فالس فلیگ آپریشن کرنا چاہتا ہے, انفیکٹ اس کو 2-3 چیزوں کا اس نے اپنے لیے ٹارگٹ رکھا ہوا ہے. ایک بہار کا الیکشن اس نے جیتنا ہے, نریندر مودی نے, گجرات کے کسائی نے, اور دوسرا جو ہے تو اس نے پاکستان کی اٹھتی اور سنبھلتی معیشت جو ہے یہ کبھی بھی انڈیا کو ہضم نہیں ہوتی, ایک آنکھ ان کو نہیں بھاتی. صحیح. یہ ہمیشہ ایک مضبوط پاکستان ان کی آنکھ میں کھٹکتا رہتا ہے. تو ان ساری چیزوں کو اپنی سپورٹ میں ان ممالک کو ساتھ لے کر, ان دوست ممالک کو ساتھ لے کر, میرے خیال میں ہمارا جو بیانیہ ہوگا اس کو ایک سپورٹ ملے گی اور وہ بڑی اسٹرینتھن ہو جائے گی, جس سے آٹومیٹیکلی جنگ لڑے بغیر آپ جنگ جیت جائیں گے. اور مجھے جو لگتا ہے کہ ابھی تک ہم آدھی جنگ اس نیریٹو صرف نیریٹو پہ جیت چکے ہیں, نہ صرف نیریٹو بلکہ ہم نے تو کافی سارے پروف بھی دیے ہیں. جام صاحب آپ کے پاس آنا چاہوں گی, ہم گفتگو کر رہے ہیں اس حوالے سے کہ آج جو رپورٹ سامنے آئی ہے, کچھ خفیہ اداروں کی رپورٹس ہے جو کہ سوشل میڈیا پہ وائرل ہے, جس میں باقاعدہ طور پر یہ واضح ہو چکا ہے کہ سارا کچھ پری پلان تھا, کس طرح سے جو را کی دہشت گردی ہے وہ اس میں ملوث پائی گئی ہے, تمام تر ثبوت سامنے آ چکے ہیں, کس طرح سے یہ اس کو پلان کیا گیا تھا, 36 سے 48 گھنٹے کا وقت دیا گیا تھا, لیکن چونکہ ان کے میڈیا کو شاید بہت جلدی تھی تو ان کے میڈیا نے سارا ڈرامہ فلاپ کر دیا ہے. تو کیا سمجھ رہے ہیں یہ رپورٹ کتنی زیادہ اسٹرانگ ایویڈنس ہے اب ہمارے پاس انٹرنیشنلی پوری دنیا کے سامنے رکھنے کے لیے, جو کہ ہم اپنا موقف دے رہے تھے, جو ہمارا اسٹانس تھا, جو ہمارا نیریٹو تھا, وہ رپورٹ پوری اس پر اتر رہی ہے؟ تھینک یو سو مچ جی. دیکھیں جی, الحمدللہ سب سے پہلے تو ہماری جو پاکستان آرمی ہے وہ بیٹل ہارڈنڈ ہے, اور وہ ابھی آج سے نہیں لڑ رہی,
یہ 20 سال سے لڑ رہی ہے، تو ان کو ہر لحاظ سے ان کو اتنا بڑا تجربہ ہے الحمدللہ. اور اس دفعہ اگر آپ دیکھیں کہ انہوں نے جو یہ فالس یہ جو آپریشن کیا ہے یہ خود پکڑے گئے. آپ اندازہ لگائیں نا کہ آدھا گھنٹہ لگتا ہے ان کی پولیس اسٹیشن کو جہاں پر یہ واردات ہوئی ہے وہاں سے لے کے پولیس اسٹیشن سے آدھا گھنٹہ لگتا ہے. 10 منٹ میں FIR کٹی ہے. مطلب ڈرامے بازی کی بھی حد ہوتی ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ یہ کوئی مووی بنا رہے اور جو ہالی ووڈ کی بالی ووڈ کی مووی ہے اور وہ بیٹھ کے بنا رہے. تو یہ ان کو 10 دفعہ اب سوچنا پڑے گا. یہ بنانا ریپبلک نہیں ہے، یہ پاکستان ہے. اور پاکستان کی صرف افواج اس وقت نہیں لڑ رہی. آپ کو اندازہ نہیں ہے اس وقت 24 کروڑ عوام پاکستان افواج کے، ایئر فورس کے، نیوی کے، پاکستان آرمی کے ساتھ کھڑی ہے شانہ بشانہ. اور ان کے نصیب میں اس وقت جو ہے ان کے نصیب میں میرے خیال میں مطلب آپ اندازہ لگائیں کہ ان کو اتنی بڑی ڈیفیٹ ہونے والی ہے الحمدللہ کہ ان کی زندگی میں سوچ ہے. یقین مانیں جنگ شروع کریں، ہم ان کو ایسی جگہ پہنچائیں گے عوام کے ساتھ مل کے، ایسی جگہ پہنچائیں گے کہ کبھی زندگی میں یہ منہ موڑ کے واپس ہمارے ملک کو دیکھیں گے نہیں، جو یہ ڈرامے بازی اور ساری چیزیں دیکھیں گے. اچھا، اس کے علاوہ آپ معیشت کا حال دیکھیں ہمارے پاکستان کا. الحمدللہ یہ 1 سال میں جو محنت کی ہے پرائم منسٹر نے اور آرمی چیف نے، کہ یہ ان کو اب بھائی نہیں پا رہی ہے. اور جب وہ دیکھتے ہیں کہ یار ان کی معیشت اتنی بڑی ہو گئی ہے، سارے ممالک نے جو ہے ان کو اپریشیٹ کیا ہے، بجلی کم ہو رہی ہے، پیٹرول کم ہو رہی ہے، اور اکنامک انڈیکیٹرز الحمدللہ ہمارے جس لیول پہ اس وقت جا رہے ہیں، ہماری اس وقت جو اوور آل سچویشن پورے ملک کی دیکھیں بڑا ناموش ہے. بڑی اچھی خبریں آ رہی ہیں ہر روز. تو یہ برداشت ہو نہیں پا رہی ہے ان سے. اور ان کی جو ٹیررزم جو ہے کینیڈا سے لے کے، آسٹریلیا سے لے کے، UK سے لے کے ہر ممالک کے پاس ان کے خلاف جو ہے شواہد ہیں. تو اس وقت ہمیں یہ چاہیے ہم اپنی مدد خود کریں. ہمارا کوئی ملک آ کر مدد نہیں کرے گا. یہ ہماری پاکستان افواج، بہادر افواج، اور ہماری 24 کروڑ عوام جو ہماری فوج کے ساتھ شانہ بشانہ کھڑی ہے، اور ہم ان کو منہ توڑ جواب دیں گے، یقین مانیں. ٹھیک ہے اختیار ولی صاحب، ایک سوال میں آپ سے اور لینا چاہوں گی، بڑا امپورٹنٹ سوال ہے چونکہ وہ اس کا جواب آپ زیادہ بہتر دے سکتے ہیں. چونکہ ہم نے دیکھا ہے کہ اب گزشتہ رات جو کانٹیکٹ ہوا ہے پاکستان کی گورنمنٹ کے ساتھ، باقاعدہ طور پر مارکو روبیو نے گفتگو کی ہے وزیر اعظم شہباز شریف کے ساتھ. اس کے ساتھ ساتھ ہم نے دیکھا کہ جے شنکر سے بھی رابطہ ہوا ہے. لیکن جو باڈی لینگویج جس طرح کی گفتگو سامنے آئی ہے اس سے لگ یہی رہا ہے کہ پاکستان کا جو نیریٹو ہے وہی اوپر آتا ہوا نظر آ رہا ہے. اور انہوں نے بڑا افسوس کا اظہار کیا ہے جو انڈیا کی طرف سے سارے الزامات عائد کیے جا رہے ہیں. کیا دیکھ رہے ہیں آگے آنے والے دنوں میں یہ جو کانٹیکٹ ہے، یہ جو انٹروین کیا گیا ہے، یہ کچھ حد تک کام کرتا نظر آئے گا؟ دیکھیں، کبھی بھی مطلب کوئی جھوٹا نیریٹو جو ہوتا ہے، جھوٹ کے پیر ہوتے نہیں ہیں. اور امریکہ اگر جھوٹ کے ساتھ کھڑا ہوگا تو میرے خیال میں اس سے امریکہ کی اپنی کریڈیبلٹی بھی بڑی خراب ہو جائے گی. دوسری بات یہ ہے کہ جو نیریٹو آپ اور جو پوزیشن آپ لے چکے ہیں، ابھی تک جس ملک سے بھی، میرے خیال میں اس کا اعلان خود پرائم منسٹر صاحب کریں گے، میں زیادہ ڈیٹیل میں نہیں جانا چاہتا، لیکن ابھی تک جس ملک کے ساتھ، جس ملک کے سربراہ کے ساتھ ہمارا رابطہ ہوا ہے، انہوں نے ہمارے موقف کی تائید کی ہے. اور ہم انٹرنیشنلی اپنی سپورٹ جو ہے اس کو گیدر کر رہے ہیں اور وہ ہمیں مل رہی ہے. تو پاکستانی حکومت کی یہ جو انٹرنیشنل ڈپلومیٹک سپورٹ ہے وہ حاصل کرنا میرے خیال میں کسی بھی جنگ میں یہ بہت بڑی کامیابی ہوتی ہے. اور اسی پر ہماری گورنمنٹ نے فوکس کیے ہوئے ہیں. ہاں، ان کو ہم بتانا چاہتے ہیں کہ جنگ جو ہے یہ کسی مسئلے کا کبھی حل نہیں ہوتا. مطلب انڈیا کے کیسز اتنے ہیں، جیسے یہ جعفر ایکسپریس کا واقعہ ہے، پاکستان میں دہشت گردی کے واقعات ہیں، اور ہمارے پاس ان اوائڈیبل پروفز جو ہیں وہ موجود ہیں کہ جس میں انڈیا ملوث ہے. چاہے وہ جعفر ایکسپریس کے واقعات ہوں، وہ ٹیررزم کے واقعات ہوں، پاکستان میں لوگوں کو فنڈ کرنا، ان کو پیسے دینا. کل آپ نے دیکھا ہوگا کہ ایک آرمی میجر جو ہیں، سرونگ میجر انڈیا آرمی کے، وہ ایک پاکستانی دہشت گرد کے ساتھ آن لائن اس کو کہتے ہیں کہ میں آپ کو پیسے بھیجوں گا، تھوڑے تھوڑے کر کے بھی بھیجوں گا، زیادہ کر کے بھی بھیجوں گا. تو انڈیا تو آلریڈی انوالو ہے اور وہ اس کو ڈینائی کر ہی نہیں سکتا. تو میرے خیال میں ہم ڈپلومیٹکلی
जितना हम अच्छे तरीके से खेलेंगे और हम अपनी सपोर्ट ले लेंगे तो अमेरिका भी इस बात पे मजबूर होगा कि वो आपके साथ चलेगा। सही। लेकिन अगर किसी ने फिर जंग आपके सर थोपनी है तो उसके लिए आप जितने भी मजबूत डिप्लोमेटिक सफारती ताल्लुकात आप बना लें, जिसने जंग आपके सर थोपनी है वो थोप के ही रहता है। तो फिर उसके बाद जंग तो ये नहीं है ना कि गोली सिर्फ हमारे सीने पे आएगी, फिर गोली तो किसी का ये नहीं देखती कि आगे सामने कौन खड़ा है। और फिर अगेन वो वाली बात याद आ जाती है हमें अपने डीजी की कि भाई शुरू आप करेंगे लेकिन इसको लेकर कहाँ तक जाना है वो फिर हम पर मुनहसर होगा। फिर इसको फिर ये याद रखें कि दिल्ली के लाल किले पर फिर झंडा पाकिस्तान का लहराना पाकिस्तानी का ख्वाब है। बच्चा बच्चा आएगा और अपना झंडा हाथ में लेके आएगा। तो आगरे का ताजमहल जो है उसके भी बड़े यहाँ पर दावेदार पैदा हो चुके हैं और बड़े मुतमन्नी है। कोई जो है वो कह रहा है कि मैंने तो सीधा बॉलीवुड जाना है, और बड़े लोगों ने तो वहाँ पर आप इससे अंदाजा लगा लें कि कितने जिंदा दिल कौम है हमारी कि किसी तरह के भी हालात आ जाए तो उसको एंजॉय करते हैं, फिर हम देखते हैं कि सारे के सारे एक पेज पे भी नजर आते हैं। तारिक साहब, लास्टली मैं आपसे पूछना चाहूंगी, ये जो इंडिपेंडेंट, ट्रांसपेरेंट, इम्पार्शियल की बात बार बार हो रही है कि कम से कम ये करवा लिया जाए, एक थर्ड पार्टी को इन्वॉल्व कर लिया जाए जो इन्वेस्टिगेट करे, जिसका ना पाकिस्तान के साथ कोई मफाद हो और ना ही इंडिया के साथ, इस पर भी भारत राजी नहीं हो रहा है, इस पर भी किसी किस्म की कोई बात नहीं हो रही है। तारिक साहब, मेरा आपसे सवाल है। अच्छा, मुझसे आप पूछ रही हैं? बिल्कुल। देखिए, पाकिस्तान ने तो पहले दिन से ये कहा कि देखें ये सारे जो थे, मैंने जो बातचीत में कही, शवाहिद उनको बताया कि देखिए हमारा इससे कोई लेना देना नहीं है, और ये जो कश्मीर वैली की जो वाहिद सोर्स ऑफ इनकम है, वाहिद जो है लाइवलीहुड जिस पे वो रहते हैं बेचारे, वो टूरिज्म है। आज तक किसी कश्मीरी ने किसी सियाह को नहीं मारा, और अगर देखें आप वहाँ पे ये वाक़या होता है तो टूरिज्म में कमी आएगी। अब कश्मीर की अब देखें आबादी जो है तकरीबन 1,60,00,000 के करीब है, और पिछले साल 2 करोड़ लोगों ने कश्मीर के वो एज ए टूरिस्ट विजिट किया। तो जब जो उनकी मीन ऑफ लाइवलीहुड को अगर आप दहशतगर्द कार्रवाइयों से सियाहों को डिसवेट करेंगे, डिस्करेज करेंगे कि वो वहाँ पे विजिट ना करें, तो वहाँ के लोगों की सोर्स ऑफ इनकम ही खत्म हो जाती है। तो कोई भी कश्मीरी या कश्मीरी का हमदर्द तो वहाँ सियाहों पे हमला नहीं करेगा। तो इस तरह के जैसे हुआ कि जैसे पेश किया गया आपके प्रोग्राम में कि 10 मिनट बाद FIR भी हो गई और सब कुछ इस तरह से तमाम ड्रामे, और मैंने भी कहा बाहर के इलेक्शन, पाकिस्तान के इकोनॉमिक टेक ऑफ वगैरह, तो ये इंडिया को तो बड़ी हमने सेंसिबल पेशकश की है। देखिए, इसमें जो मार्को रूबियो ने भी जो बातचीत की है, तो शुरू में जब अमेरिका का बयान आया था वो ये था कि जी हमें इस पर अफसोस है, हम इंडिया के साथ इस गम में शरीक हैं। बाद में जब दूसरा बयान आया 2 दिन बाद, तो उसमें उसने कहा कि देखिए हम इसमें इंडिया को शवाहिद पेश करनी चाहिए, हम किसी का साथ नहीं ले रहे। तो इंडिया एक फुट बैक साइड उस बैक ट्रैक किया अपने पहले स्टांस से। तो अब देखिए इंडिया जो है उसको ट्रम्प साहब ने बड़ा क्लियर बताया है कि अमेरिका अपने आप को किसी बड़ी जंग में इन्वॉल्व नहीं करेगा। इवन ईरान के साथ देखें वो न्यूक्लियर डील पे बातचीत कर रहे हैं, और उन हफ्ते के दिन उनका जो थर्ड या चौथा राउंड होने वाला है। तो इंडिया जो है बुखलाया हुआ है, और अगर बिल्कुल ऐसे ही हमने देखा कि पहले जो है वो अमेरिका की जानिब से कहा गया कि इस पर जी बात ना करना ज्यादा बेहतर है, फिर कहा गया दोनों ममालिक आपस में निमट लें वो ज्यादा बेहतर है, और अब जाके जो इंटरवीन किया गया है इसको पूरी दुनिया देख रही है। हमारे साथ मौजूद है तारिक रशीद साहब, एजाज मलिक साहब, इख्तियार वली ने हमारा साथ दिया, इसके साथ साथ जाम कायम अली भी हमारे साथ ही मौजूद थे। तमाम मेहमानों का बेहद शुक्रिया। इंपॉर्टेंट रिपोर्ट है जो आज सुबह से सोशल मीडिया पर वायरल है, मुख्तलिफ चैनल्स की जीनत बन रही है, और इसके साथ साथ न सिर्फ पाकिस्तान बल्कि यकीनी तौर पर इंडिया में भी ये सामने आ चुकी है। उनका जो सोशल मीडिया है उस पर ये रिपोर्ट देखी जा रही है। अब इस बात के ऊपर जो इंडिया है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान नजर आ रहा है, वो ये सोच रहा है कि आखिर ये रिपोर्ट किस तरह से लीक हुई है। अब इस पर वो तहकीकात कर रहे हैं। जंग की बात तो वो फिर बाद में करेंगे, उनके प्लान कैसे सामने आ गए, उनका अपना मीडिया इसमें कितना बड़ा किरदार अदा कर रहा है, इस बात पर उनको सोचने की ज़रूरत है। और बनस्बत इसके कि वो हमारे टीवी चैनल्स पर, हमारे चैनल्स के ऊपर, हमारे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर पाबंदी लगाएं, उनको चाहिए कि वो अपने चैनल्स को बंद करें, क्योंकि उनके अवाम अब उनके खिलाफ खड़े हो चुके हैं। नाज़रीन, इसी के साथ प्रोग्राम का वक्त पहुंचा है अपने इख्तिताम को। इंशाअल्लाह अगले प्रोग्राम में आपका साथ दोबारा देंगे। अल्लाह हाफिज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।